हैं आपसे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बिक्री कुछ इस तरह की किस नंबर 22 पढ़ूंगी जिसे राहत चौहान ने लिखा है। चलिए अभी इसको स्टार्ट करते हैं। मुराद घर पर हैं क्या? माम गार्ड से पूछने लगी। जी आप अंदर चली जाएं, उन्होंने पहले ही कहा था कि आप आएंगी। वो अपने कदम इसके घर के अंदर ले जाने लगी जो मुराद खान का था। वो अंदर आकर हाल में मौजूद सोफे पर बैठ चुकी थी कि अचानक अंतहा की नजर माहम पर और माहम की नजर अंतहा पर पड़ी। अंतहा हाल से ही गुजर रही थी। आप कौन? अंतहा इसे देखते हुए बोली, जो काफी मॉडर्न थी। मैं माहम हूँ, मैं मुराद से मिलने आई हूँ। वो इसे देखने लगी, जिसने ग्रे रंग का सूट पहना हुआ था जो इसे बहुत पुरकशिश आंखों वाली लगी। समंदर जैसी आंखें। ओ, ओके, वो अपने कमरे में है। वो हल्की सी मुस्कुराती हुई इसे बताने लगी। आप कौन हो? वो इससे पूछने लगी क्योंकि इसके दिल में खौफ जन्म लेने लगा था कि मुराद के घर में एक लड़की क्यों। माहम, आ गई तुम? मुराद की आवाज कानों से टकराई कि दोनों ने एक साथ मुराद को देखा। जी आपको फाइल देनी थी। वो फाइल उसको देने लगी जिसके लिए वो इसके घर आई थी। ओह थैंक यू। वो फाइल का नाम पढ़ता हुआ इससे कहने लगा। इसकी नजर फाइल से हटकर अंतहा पर पड़ी जो बड़ी खामोशी से इन दोनों को देख रही थी। अंतहा बहुत गौर से माहम को देख रही थी। मुराद को शक हो गया था कि वो क्या सोच रही है, कि ये लड़की इसकी गर्लफ्रेंड हो सकती है क्या। जिस तरह वो आंखें इस पर रख रही थी इसे तो यही लग रहा था, मगर अंतहा की नजर माहम को लेकर किसी माजी की एक लहर में चली गई थी। वो जानती थी, पहले से जानती थी। माही। अंतहा के हल्के से लब हिले थे, मगर मुराद इसके हिलते लब नहीं बल्कि इसकी आंखें देख रहा था जो मुसलसल इसी पर जमी हुई थी। माहम की नजर मुराद पर ही थी। वो आज तक किसी लड़की को देखने की जहमत नहीं करता था, मगर इसको क्यों देख रहा था? इसे क्यों नहीं देख सकता था वो आपने बताया नहीं है आप कौन? वो अंतहा से एक बार फिर पूछने लगी। जी मैं मुलाजमा हूँ, मेरी दोस्त है। मुराद और अंतहा एक साथ बोले थे कि माम चौंक उठी। इन दोनों के बयान नहीं मिल रहे थे। वो मैं हवेली से आई हूँ, उनके साथ काम करती हूँ और दोस्त भी हूँ इनकी। वो माम को बताने लगी। वो हवेली और मुलाजमा का नाम सुनकर सुकून का सांस लेने लगी, क्योंकि हवेली वाले कभी तस्लीम ना करते इसे। माम तुमने कुछ बात करनी थी मुझसे। वो कुछ इसे याद करवाने लगा। जी अभी नहीं, किसी और दिन। मैं चलती हूँ। वो जाने ही लगी थी कि मुराद इससे मुहातिब हुआ। मैं छोड़ देता हूँ, तुम शायद किसी दोस्त के साथ आई हो। मैंने अपनी विंडो में इसे देखा था। वो इसे बताने लगा कि इसने इसे आते देख लिया था। कोई बात नहीं, मैं चली जाऊंगी, आपको जहमत होगी। थैंक यू। माँ मैं इनसे कहने लगी। जहमत कैसी, मैं वैसे भी कहीं जाने के लिए निकलने लगा हूँ, तुम्हें ड्रॉप कर दूंगा। वो फाइल को खोलता हुआ इसे कहने लगे। ठीक है फिर चलें। माम इसे देखते हुए बोलने लगी। ओके, अपना ख्याल रखना अंतहा, अगर कोई इशू हुआ तो कॉल कर लेना। वो इसे कहने लगा और माम ये सोचने लगी कि वो एक मामूली सी नौकरानी को इतनी अहमियत क्यों दे रहा है। चलो माम। वो अंतहा को देखते इसके पीछे जाने लगी। इसने अंतहा को कहीं देखा था, मगर कहाँ? किसी जगह, किसी के साथ, किसी फंक्शन, किसी पार्टी में। इसने अंतहा के हवाले से अपने तमाम ख्यालात को जुटलाकर मुराद की तरफ मतवज्जा रहने की कोशिश की। इसे कुछ और ही महसूस हुआ था इन दोनों को लेकर। इसे अब बता देनी चाहिए थी अपने दिल की बात। वो गाड़ी चला रहा था कि माम की आवाज ने इसे अपनी तरफ मतवजा किया। मुझे जो बात करनी थी करूं? वो इसे कहने लगी। हाँ करो, क्यों नहीं। वो सामने सड़क को देखता हुआ बोला। मैं सोच रही हूँ मैं शादी कर लूं। वो इसको देखने लगी, जो इससे मिल जाए शायद। गुड, कोई पसंद तुम्हें? वो गाड़ी आहिस्ता चलाने लगा था क्योंकि वो समझ चुका था वो क्या बोलने वाली है। जी। वो सर झुकाती से कहने लगी। कौन? वो इसके झुकते सर को देखने लगा। मुराद को पता चल गया था कि इसे इजहार कर रही है, वरना माहम जैसी लड़की कभी ऐसी बात नहीं कर सकती किसी अजनबी के साथ, खास तौर पर अपनी जात के हवाले से, अपनी जिंदगी के फैसले के बारे में। आप। एक लफ्ज में इजहार मोहब्बत हुआ था। खामोशी। गहरी खामोशी। कुछ देर वो खामोशी से आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी चलाता रहा। इसने जवाब क्यों नहीं दिया? क्या वो इसे पसंद नहीं करता था? आपने जवाब नहीं दिया। वो सर उठाती नाम आवाज में इसे पूछने लगी। मैं किसी और में इंटरेस्टेड हूँ। वो इसे कहने लगा जो इसे कहना चाहिए था। किस में और कौन? वो नम आवाज में इससे पूछ रही थी। जिसे तुम मिली हो कुछ देर पहले। वो दिल चो वो दिल तोड़ चुका था इसका। तोड़ना जरूरी था। आप जानते वो एक। जानता हूँ, लेकिन मैं इससे 6 साल से मोहब्बत करता हूँ। वो माम को देखने लगा। आज वो इसे देख रहा था। वो कौन सा वक्त था इसे देखने का? फिर मुराद की नजरें सामने सड़क को देखने लगी। क्या वो भी आपसे? आंख से एक आंसू टूटकर इसकी हथेली पर गिरा था। हाँ, वो भी मुझसे करने लगी है, शायद कर चुकी है। मुझसे बता चुका था वो, और इसका दिल डूब चुका था। माँ तुम इसे शादी क्यों नहीं कर लेती? जो तुमसे मोहब्बत करता है शादी से करो, जो तुमसे मोहब्बत करे, ना कि इससे जिससे तुम करो। मुराद अब इसे समझाने लगा। ऐसा कोई नहीं है मेरी जिंदगी में। वो सिसकते हुए इसे कहने लगी। ऐसा कोई एक है माम, लेकिन तुमने कभी इसे देखा ही नहीं। वो एक इशारा इसे देने लगा। कौन है? वो नादानी से सिर्फ इतना बोली। हमजा, जो तुमसे मोहब्बत करता है। कई साल पहले भी मैंने इसे तुम्हें देखते हुए देखा था। जब खाने पर आया था तुम्हारे घर, मैंने तब भी इसे देखा था। वो तुमसे मोहब्बत करता है। वो इसके बारे में बताने लगा जो इससे मोहब्बत करता था।
وہ شادی شدہ ہے اور ان کا ایک بچہ بھی ہے۔ وہ مراد کو اس کے بارے میں یاد دلانے لگی۔ کیا ہوا؟ بیوی تو نہیں ہے اس کی؟ اس کا بچہ تم سے بہت پیار کرتا ہے، کیا تم ماں بن کر اس بچے کو پال نہیں سکتی؟ تم بہت اچھی ہو ماں، تمہارے اندر وہ ہر عادت ہے کہ جس پر اپنی جان وار دی جائے۔ اگر تم بیٹی کے روپ میں ہو تو اپنے ماں باپ کا مان ہو، اگر تم بیوی کے روپ میں ہو تو اپنے شوہر کا فخر ہو، اگر تم ماں کے روپ میں ہو تو اس بچے کی زندگی ہو۔ تم میں حامیاں بہت کم ہیں مگر تم میں خوبیاں بہت ہیں۔ تم جس گھر میں جاؤ گی اس گھر کے دل دروازوں اور دہلیزوں کو جوڑ کر رکھو گی۔ تمہارے گھر میں سب یہی چاہتے ہیں مگر تم نے کبھی سوچا نہیں، اگر سوچتے تو سمجھ جاتی۔ حمزہ کی محبت کو دیکھو تو بھول جاؤ گی کوئی مراد بھی تھا۔ یہ صرف ایک وقتی لگاؤ ہو رہا ہے تمہیں مجھ سے۔ تم مجھ سے محبت نہیں کرتے، تم ایک خود مختار لڑکی ہو۔ تم بھی خاندان کے لوگوں کی طرح ہو جنہیں آج تک میری کوئی بات سننے کو نہیں ملی، تو اپنی بیٹیوں کے رشتے مجھے دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ تمہیں صرف میری آتوں کی وجہ سے لگاؤ ہو رہا ہے۔ حمزہ کو ایک دفعہ موقع دے کر دیکھو تو تمہیں اس سے محبت ہو جائے گی، مجھ سے نہیں۔ ہر چہرہ، ہر چیز خوبصورت ہے لیکن ہر چیز کو دیکھا نہیں جاتا، ہر چہرے پر دل ہاڑا نہیں جاتا۔ وہ یہ بولتا خاموش ہو گیا۔ باقی کا سفر ان دونوں نے خاموشی سے طے کیا تھا، ایک گہری خاموشی کے ساتھ۔ گھر آ گیا ہے۔ وہ گاڑی اس کے گھر کے دروازے پر لا کر روک چکا تھا۔ جی، وہ اس قدر کسی اور کی ذات میں کھوئی تھی، اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ گھر کب آیا۔ وہ گاڑی کے باہر قدم رکھنے ہی لگی تھی کہ مراد نے اسے روک لیا۔ ماہم، گاڑی کے دروازے سے باہر قدم رکھتے یہ بھول جانا کہ کبھی تم نے ایسا کچھ کہا تھا مجھ سے، تاکہ تم اور میں کسی غلط فہمی میں نہ رہیں۔ دوست سمجھ کر یا بھائی سمجھ کر حمزہ کو مشورہ دے رہا ہوں، آج تم کو میری باتوں کو سمجھنا ضرور۔ وہ اسے سن رہی تھی، اس کے دل کا بوجھ اس نے ہلکا کر دیا تھا آج۔ کیوں وہ روک لے اس کا؟ وہ ایسی خود مختار لڑکی تھی جو کسی چیز کا روک نہیں پال سکتی تھی۔ وہ گاڑی سے باہر قدم رکھتے ہی مراد خان کو اپنی زندگی سے نکال چکی تھی۔ نکالنا ضروری تھا۔ بعض لوگوں کو زندگی گزارنے کے لیے اپنے دل سے نکالنا بے حد ضروری ہوتا ہے، مگر وہ حمزہ کے حوالے سے ہمیشہ باتیں یاد رکھے گی، کیونکہ پہلی بار کسی نے اس کے سامنے اس شخص کا نام لیا تھا جس کو واقعی میں وہ دیکھتی تک نہیں تھی۔ تھینک یو مجھے سمجھانے کے لیے آپ کا، میں سوچوں گی ضرور اس بارے میں۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے کہنے لگی۔ وہ ایسے ہی تھی، جو جاتا جائے، جو آتا آئے ورنہ نہ آئے۔ مراد کو یہی چیز اس کی پسند آئی تھی کہ وہ سمجھنے والی ہے۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ اس نے آج کسی کو آزاد کیا تھا تو ایک کے دل کا بوجھ ہلکا ہوا تھا۔ ایک کا سفر توڑا تھا، ایک کا سفر طویل تھا۔ وہ دونوں الگ الگ سفر میں جا چکے تھے، ان دونوں کی منزلیں الگ ہو چکی تھیں، ان دونوں کی منزلیں ہمیشہ سے الگ تھیں۔ وہ بھی گھر کے باہر کھڑی تھی کہ وہ اپنے ساتھ والے گھر کو دیکھنے لگی جہاں حمزہ رہتا تھا۔ اس نے اس کے کمرے کی کھڑکی کو دیکھا جہاں وہ اکثر کھڑا ہوا کرتا تھا۔ وہ جلدی سے اپنے گھر کے اندر کو جانے لگی۔ وہ گھر کے اندر داخل ہوئی کہ اس کا پہلا سامنا اپنی ماں سے ہوا۔ السلام علیکم ماما۔ وعلیکم السلام ماہم، مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے بیٹا، بلکہ بتانی ہے۔ اس کی ماں ہوش ہوتے ہوئے ایک بات اسے بتانے لگی۔ اسے آج گھر کا ماحول کافی بدلا بدلا لگ رہا تھا۔ اسے کافی دنوں سے گھر کا ماحول بدلا بدلا لگ رہا تھا، یقیناً کچھ ہونے والا تھا۔ جی ماما بتائیں، وہ مسکراتے ہوئے ان سے پوچھنے لگی۔ مشال اور حمزہ کا رشتہ طے ہو گیا ہے، کچھ ہی دنوں بعد نکاح ہے۔ تم کچھ دن پہلے اسلام آباد گئی تھی، تب یہ فیصلہ ہوا ہے۔ آج سب سوچ رہے ہیں کہ نکاح کی تاریخ رکھ لیں۔ جب بات اس کی ماں نے اسے سنائی تھی، اس نے ماہم کو برف کا مجسمہ بنا دیا تھا۔ حمزہ راضی ہے اس رشتے سے؟ وہ تو اسے پسند کرتا تھا، پھر مشال سے شادی کیوں؟ ہاں سب راضی ہیں، اس نے بھی ہاں کر دی، سب کی رضامندی میں۔ اور مشال تو کسی اور کو پسند کرتی تھی، پھر وہ کیسے حمزہ سے شادی کر سکتی تھی؟ مشال تو حمزہ کے بھائی کو پسند کرتی تھی، پھر یہ سب کیوں؟ تمہارا بھی ایک رشتہ آیا ہے حمزہ کے بھائی کا، تم سوچ لو بیٹا، اچھا رشتہ ہے، ہم سب تو راضی ہیں اس میں۔ تمہاری رضامندی معنی رکھتی ہے میرے لیے ماہم۔ اور رضامندی مانگ بھی کس کے لیے رہی تھی؟ اگر حمزہ کے لیے مانگتی تو پھر وہ رضامند ہو جاتی، مگر وہ مانگی اس کے بھائی کے لیے رہی تھی۔ ابھی تو کچھ دیر پہلے کسی نے کہا تھا کہ اس سے محبت کرتا ہے، تو پھر وہ کیا اس کے رشتے کے لیے بیچ نہیں سکتا جسے حمزہ پسند کرتا ہے؟ ہو کیا رہا تھا اس کے گھر میں سے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ مجھے سوچنے کا وقت چاہیے تھوڑا سا ماما، میں ضرور سوچوں گی۔ وہ یہ کہتے ہوئے فوراً سیڑھیوں کا عبور کرنے لگی کہ اچانک ایک دم سے وہ بہت برا کھانسنے لگی۔ وقت مانگ رہی تھی مگر وقت نہیں رہا تھا اب اس کے پاس۔ اچانک اس نے اپنا ہاتھ اپنے منہ پر رکھا تو اس کے ناک سے خون بہہ رہا تھا، مگر اس نے اپنی ماں کی چیز واضح نہیں ہونے دی۔ وہ فوراً بھاگتی اپنے کمرے میں چلے گی۔ اس کو لے کر چلے گی قسمت کی گاڑی، پھر ہمیں کچھ نہ دکھائی دیا اس کے بعد۔